السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: کون سا گناہ کرنے والا کا کوئی نیک عمل قبول نہیں ہوتا؟ جواب: شرک کرنے والے کا کوئی نیک عمل قبول نہیں ہوتا. سوال: توریت میں حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر کن ناموں سے ہوا ہے؟ جواب: یوب علیہ السلام اور یوحب علیہ السلام کے ناموں سے. سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیدائشی شہر ار کس دریا کے کنارے آباد تھا؟ جواب: دریا فرات کے کنارے. سوال: حجاج بن یوسف نے کس صحابی کی شان میں گستاخی کی؟ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. سوال: دھاتوں کی صفائی اسٹیل بنانے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: ابن سینا. سوال: دنیا کے سب سے قدیم کیڑے کا نام کیا ہے؟ جواب: لال بیگ. سوال: صلیبی جنگوں کے مسلمان ہیرو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ کا نسلی تعلق کس قبیلے سے تھا؟ جواب: صلیبی جنگوں کے مسلمان ہیرو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ کا نسلی تعلق ایوب نامی قبیلے سے تھا. سوال: قیامت کے قریب کس دریا سے سونے کا پہاڑ نکلے گا؟ جواب: قیامت کے قریب دریا فرات سے سونے کا پہاڑ نکلے گا. سوال: اصحاب کہف کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جواب: اصحاب کہف کا تعلق ملک شام سے تھا. سوال: ان مسلمانوں کے نام بتائیں جنہیں اسلام قبول کرنے کی وجہ سے شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑا. جواب: حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ اور حضرت خباب رضی اللہ عنہ کو اسلام قبول کرنے کی وجہ سے شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑا. سوال: پہلا اسلامی ملک کون سا ہے جس نے ایٹم بم بنایا؟
जवाब: पहला इस्लामी मुल्क पाकिस्तान है जिसने एटम बम बनाया। सवाल: हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु के साथ इनके कौन से भांजे मैदान ओहद में दफन हुए? जवाब: हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु के साथ इनके भांजे अब्दुल्ला बिन हजश मैदान ओहद में दफन हुए। सवाल: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की वफात पर कितने दिन तक शोक की कैफियत रही? जवाब: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की वफात पर 70 दिन तक शोक की कैफियत रही। सवाल: सैयदना ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा का रोज़ा कहाँ है? जवाब: सैयदा ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा का रोज़ा दमिश्क में है। सवाल: कुरान मजीद की किस सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म है? जवाब: कुरान मजीद की सूरत अहज़ाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म है। सवाल: रोजे में 3 चीजों से रोका जाता है, खाने से, पीने से और तीसरी कौन सी चीज है? जवाब: रोजे में 3 चीजों से रोका जाता है, खाने से, पीने से और जमा से। सवाल: जो लोग ना जन्नत के मुस्तहिक हो सकते हैं ना ही जहन्नुम के, इनके ठिकाने का नाम क्या है? जवाब: जो लोग ना जन्नत के मुस्तहिक हो सकते हैं ना ही जहन्नुम के, इनके ठिकाने का नाम एराफ है। सवाल: नमाज अदा बिन कब पढ़ी जाती है और इसकी कितनी रकातें हैं? जवाब: नमाज अदा बिन मगरिब के बाद पढ़ी जाती है, इसकी 6 से 20 रकातें पढ़ी जाती हैं। सवाल: हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की सेहतयाबी किस तरह हुई? जवाब: अल्लाह पाक से माफ़ी मांगने पर अल्लाह पाक ने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, एक चश्मा जारी हुआ जिसमें हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम ने गुस्ल किया और सेहतयाब होकर बाहर निकले। ये सब कुछ चश्म वाहिद में हुआ। सवाल: यहूदी किस पैगंबर के बारे में कहते हैं कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब: यहूदी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं कि वह जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे। सवाल: सबसे पहले मोटी रोटी किसने बनाई थी? जवाब: सबसे पहले मोटी रोटी नमरूद ने बनाई थी।
सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितने दिन अली रहकर वसाल फरमाया? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 25 दिन अली रहकर वसाल फरमाया। सवाल, क्या वज़ू के बाद तौलिया इस्तेमाल करना जायज़ है? जवाब, वज़ू के बाद तौलिया या कोई कपड़ा इस्तेमाल करना जायज़ है, जैसा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कपड़े का टुकड़ा था जिससे वज़ू के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी को खुश्क करते थे। सवाल, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुल कितने लड़के हुए? जवाब, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 लड़के हुए। सवाल, कुरान मजीद का सबसे पहले किस ज़बान में तर्जुमा किया गया? जवाब, कुरान मजीद का सबसे पहले लातीनी ज़बान में तर्जुमा किया गया। सवाल, किस काफर बादशाह ने आग जलाने के लिए 1 महीना लकड़ें इकट्ठी की थी? जवाब, नमरूद बादशाह ने आग जलाने के लिए 1 महीना लकड़ें इकट्ठी की थी। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चचाओं में कितने ईमान लाए? जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चचाओं में से 2 ईमान लाए। सवाल, हजरत सलमान फारसी का ताल्लुक किस मुल्क से था? जवाब, हजरत सलमान फारसी का ताल्लुक मिस्र से था। सवाल, मस्जिद नबवी की मेहराब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नहीं थी, ये मेहराब बाद में किसके ज़माने में किसने तैयार कराई थी? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खुलफा राशिदीन रज़ी अल्लाह अन्हों के ज़माने में मस्जिद नबवी की मेहराब ना थी, ये मेहराब सबसे पहले वलीद के ज़माने में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ने बनवाई थी। सवाल, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ सबसे पहले कौन पैदा हुए? जवाब, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ सबसे पहले काबिल और अकलीमा पैदा हुए। सवाल, हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम का नाम कुरान में कितनी मरतबा आया है? जवाब, हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम का नाम कुरान में मौजूद नहीं है, अलबत्ता इशारतन 2 जगह जिक्र आया है। सवाल, सबसे ज़्यादा गनी शख्स कौन है? जवाब, हाफिज कुरान सबसे ज़्यादा गनी शख्स है।
सवाल: नमाज में कितने फ़राइज़ हैं और कौन से हैं? जवाब: नमाज के 6 फ़राइज़ हैं। एक तकबीर तहरीमा, दूसरा क़याम, तीसरा क़राअत, चौथा रुकू, पाँचवा सजूद, छठा आखिरी कायदा। सवाल: अल्लाह पाक दुनिया के निज़ाम को कब तक जारी व सारी रखेगा? जवाब: अल्लाह पाक उस वक्त तक दुनिया के निज़ाम को चलाता रहेगा जब तक एक इंसान भी सिर्फ अल्लाह का नाम लेने वाला होगा। जिस दिन वो भी ख़त्म हो गया उसी दिन क़यामत का हुक्म हो जाएगा। सवाल: सराक़ा को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इल्म ग़ैब से क्या खुशखबरी दी थी? जवाब: ये कि इनको फ़ारिस के बादशाह कसरा के कंगन पहनाए जाएंगे। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कुल कितनी शादियाँ की? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक भी शादी नहीं की। सवाल: खलीफा हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में 2 फितने उठे थे, बताएं वो क्या फितने थे? जवाब: एक ज़कात से इनकारी का फितना, दूसरा मुस्लिम कज़ाब झूठे नबी का फितना उठा था। सवाल: तीतर जब बोलता है तो क्या कहता है? जवाब: हर जानवर अक्सर व बेशतर अल्लाह की तस्बीह करता है, चुनांचे तीतर कहता है अल्लाह ताला अर्श के मालिक हैं। सवाल: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में फितना फैलाने का काम एक यहूदी ने किया, इसका नाम क्या था? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में फितना फैलाने का काम एक यहूदी ने किया था, इस यहूदी का नाम अब्दुल्ला बिन सबा था। सवाल: ग़ज़वा खंदक के मौके पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को अहले बैत का लक़ब अता फ़रमाया? जवाब: खंदक खोदने के दरमियान मुहाजिरीन और अंसार आपस में लड़ने लगे। मुहाजिरीन कहते थे सलमान हमारे साथ है और अंसार कहते हैं सलमान हमारे साथ है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु हम में से यानी अहले बैत में से है। इसे तबरानी ने रवायत किया। सवाल: खंदक का नक्शा किसने तैयार किया था? जवाब: हज़रत कसीर बिन अब्दुल्ला मज़नी रहमतुल्लाह अपने बाप से और वो अपने दादा से रिवायत करते कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक का नक्शा तैयार फरमाया और 10-10 अफराद को 40 हाथ खंदक खोदने की जिम्मेदारी दी। सवाल: ज़माना जahलियत में दिनों के नाम क्या क्या थे? जवाब: ज़माना जahलियत में हफ्ते को कोशबार, इतवार को अव्वल, पीर को कवाहिन, मंगल को जब्बार, बुध को दबार, जमेरात को मोहनस और जुम्मे को अरूबा कहा करते थे।
سوال: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: آپ علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ سورۃ ہود میں آیا ہے۔ سوال: کیا یہ درست ہے کہ جن چیزوں سے وضو اور غسل ختم ہو جاتا ہے ایسی چیزوں سے تمیم بھی ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں درست ہے، جن چیزوں سے وضو اور غسل ختم ہو جاتا ہے ایسی چیزوں سے تمیم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ سوال: دنیا کا وہ کون سا ایسا جاندار ہے جس کے دودھ کا رنگ گلابی ہوتا ہے؟ جواب: دریائی گھوڑی کے دودھ کا رنگ گلابی ہوتا ہے۔ سوال: کس نبی کی دعاؤں سے دریاؤں کا پانی خون بن گیا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے دریاؤں کا پانی خون بن گیا تھا۔ سوال: کیا صحابہ کو ولی کہہ سکتے ہیں؟ جواب: جی ہاں صحابہ کو ولی کہہ سکتے ہیں، تمام صحابہ ولی تھے۔ سوال: کیا تمام ولی صحابی ہیں؟ جواب: جی نہیں، ولی جتنا مرضی بڑا اور ولایت کو انتہائی اونچے درجے پر ہو صحابی نہیں ہو سکتا، نہ ہی صحابی کہلا سکتا ہے۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سی چیز ناپسند تھی؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیاز ناپسند تھی۔ سوال: وہ کون سے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی عمر مبارک 250 سال تھی؟ جواب: حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی عمر مبارک 250 سال تھی۔ سوال: میت کے کس حصے کو چھونا منع ہے؟ جواب: شرمگاہ کو چھونا منع ہے۔ سوال: بچے کی پرورش پر کس کا حق ہے؟ جواب: بچے کی پرورش پر ماں کا حق ہے۔ سوال: کس طرح کے جوتے پہننے سے آپ کی نظر کمزور ہوتی ہے؟ جواب: کبھی بھی چائنا ربڑ والی جوتی نہیں پہننی چاہیے، ایسے جوتے پہننے سے آپ کی نظر کمزور ہوتی ہے اور آپ کا قد بڑھنے کا بھی مسئلہ ہو جاتا ہے۔
سوال: کس فقیہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا گیا؟ جواب: حضرت نافع رضی اللہ عنہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا گیا۔ سوال: حضرت سارہ کو حضرت یعقوب علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری کا تذکرہ کون سی صورت میں ہے؟ جواب: حضرت سارہ کو حضرت یعقوب علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری کا تذکرہ سورۃ ہود آیت نمبر 71 میں ہے۔ سوال: پہلے مسلم مفکر کا نام بتائیں جنہوں نے سب سے پہلے تاریخ کو سائنس کا نام دیا تھا۔ جواب: ابن خلدون پہلے مسلم مفکر ہیں جنہوں نے سب سے پہلے تاریخ کو سائنس کا نام دیا تھا۔ سوال: خطبے کے دوران کھانا پینا اور بات چیت کرنے کا کیا حکم ہے؟ جواب: خطبے کے دوران کھانا پینا، بات کرنا، سبحان اللہ کہنا، سلام کا جواب دینا یا نیکی کی بات کرنا جائز نہیں ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔